अस्सलामुअलैकुम। बोल न्यूज़ में मैं हूँ जवाद कमाल। मैं हूँ आपके साथ रमशा साजिद। आगाज़ से बात करेंगे। लाहौर के करीब इस्लामाबाद एक्सप्रेस की 5 बोगियां पटरी से उतर गई। ट्रेन लाहौर से रावलपिंडी जा रही थी। हादसे में 27 मुसाफिर जख्मी हुए। तमाम मुसाफिरों को ट्रेन से निकाल लिया गया और ट्रैक को भी क्लियर किया जा रहा है, जबकि जख्मियों को अस्पताल मुंतकिल कर दिया गया। लाहौर से रावलपिंडी जाने वाली इस्लामाबाद एक्सप्रेस को हादसा। काला शाह काकू के करीब 5 बोगियां पटरी से उतर गईं। हादसे में 27 मुसाफिर जख्मी हुए। रेस्क्यू 1112 की तस्दीक। एकदम से ना देखते देखते ये जो ट्रेन की वो फ्रंट वाली जो बोगियां थी वो एक राइट को मतलब कि वो गिर गई हैं। ये सड़क पे था लेकिन काफ़ी ज़्यादा आवाज़ है, जैसे धमाके की आवाज़ होती है ना, इस तरह की आवाज़ आई है। तो हमने यहाँ के देखा तो यहाँ बहुत चीखो पुकार थी। रेस्क्यू टीमों ने बोगियों को काट कर जख्मियों को निकाला। अंधेरे के बायस इमदादी कार्रवाइयों में मुश्किलात का सामना रहा। तमाम जख्मियों को फौरी तौर पर अस्पताल मुंतकिल कर दिया गया। मुतासरा ट्रैक पर ट्रेनों की आमदोरफ्त बंद। वफाकी वज़ीर रेलवे ने वाक़ये का नोटिस ले लिया। वज़ीर रेलवे ने पंजाब हुकूमत की सपोर्ट पर इजहार तशक्कुर किया। वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ का हादसे पर अफसोस का इजहार। रेस्क्यू टीमों को कार्रवाइयाँ तेज करने की हिदायत। जख्मियों को फौरी इलाज और बेहतरीन सहूलियात देने का हुक्म। वज़ीर आज़म ने जख्मियों की जल्द सेहतयाबी की दुआ की। फिरोजवाला काला शाह काकू में हादसे का शिकार होने वाली ट्रेन से तमाम मुसाफिरों को निकाल लिया गया। हादसे में 27 अफराद जख्मी हुए। मजीद जानते हैं बोल न्यूज़ के नुमाइंदे अली राना से, जो एनी शाहिदीन के साथ मौजूद हैं। जी अली, बताएगा क्या डिटेल्स हैं? बिल्कुल, मैं इस वक्त जाए वकूआ पर मौजूद हूँ जहाँ पर ट्रेन हादसा हुआ है और इसमें जो है 5 बोगियाँ उल्ट गई थी जिसमें 27 अफराद जो है वो ज़ख्मी हुए थे और उनको 1112 की जानब से जो है अमदादी कार्रवाइयाँ की गई हैं और अमदादी कार्रवाइयाँ इस वक्त मुकम्मल कर ली गई हैं। मेरे साथ इस वक्त फिरोजवाला के हेड जो हैं 1112 के वो मौजूद हैं। उनसे हम जानते हैं कि इसमें कितने अफराद जो है तफ्तीशनाक हालत में उनको हॉस्पिटल मुंतकिल किया है। उनसे बात करते हैं। जी, टोटल 29 पेशेंट अपने डील किए हैं रेस्क्यू 122 ने, जिनमें से 8 पेशेंट हमने शिफ्ट किए हैं और बाकी फर्स्ट एड किए हैं। और यहाँ पे एक जो ट्रैप बंदा था बशीर सनो सुल्तान रावलपिंडी का, तकरीबन 50 साल, उसको हमने म्यू में शिफ्ट करवाया। हाँ जी बिल्कुल, आपने वकार साहब की बात सुनी। वकार जो है ये यहाँ के हेड हैं, उनका यही कहना है कि कार्रवाइयाँ मुकम्मल कर ली गई हैं। जितने भी ज़ख्मी अफराद थे उनको निकाल लिया गया है और उनका सामान जो है वो भी उनके हवाले कर दिया गया है। और जो यहाँ पे रेलवे का अमला है वो भी यहाँ पे कार्रवाइयाँ उनकी भी जारी हैं और ये कहना है कि सुबह तक इस ट्रैक को बहाल कर दिया जाएगा। और आपका शुक्रिया अपडेट करने के लिए। वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ ने काला शाह काकू और मुरीद के दरमियान ट्रेन हादसे पर अफसोस का इजहार किया है। उन्होंने जल्द अज जल्द मुसाफिरों की इमदाद के लिए कार्रवाइयों का आगाज़ करने की हिदायत की है। नायब सदर पीपल्स पार्टी सेनेटर शहरी रहमान ने भी ट्रेन हादसे पर अफसोस का इजहार किया। बयान में कहा, जियालों से दरख्वास्त है जाए वक़ुआ पर मुतासरा फैमिलीज़ की मदद में बढ़ चढ़ कर हिस्सा लें और ज़ख्मियों को अस्पतालों में खून की एहतियात दें। यकीन और शराकत दारी के बंधन में बंदी पाक चीन दोस्ती वक्त के हर इम्तिहान में सुरखरू रही है। फील्ड मार्शल सैयद आसिम मुनीर ने पीपल्स लिबरेशन आर्मी के 18वीं यौम तासीस पर GHQ में मुनक़दा तकरीब में वाज़ेह किया कि स्ट्रेटेजिक हालात बदले या मैदान, ये दोस्ती मुतज़लज़ल नहीं होगी। उनका कहना था कि पाक चीन ताल्लुकात बाहिमी एतमाद, गैर मुतज़लज़ल हिमायत और मुश्तरका अज़म पर कायम है। स्ट्रेटेजिक सूरत हाल बदले या मैदान, पाक चीन दोस्ती कभी मुतज़लज़ल नहीं होगी। फील्ड मार्शल सैयद आसिम मुनीर ने वाज़ेह कर दिया। पाक फौज के शोबा ताल्लुकात आमा के मुताबिक चीन की पीपल्स लिबरेशन आर्मी के 98वें यौम तासीस पर GHQ में तकरीब हुई। फील्ड मार्शल सैयद आसिम मुनीर ने कहा कि पाक चीन ताल्लुकात वक्त की कसौटी पर पूरे उतरे हैं। ये दोस्ती बाहमी एतमाद, गैर मुतज़लज़ल हिमायत और मुश्तरका अज़्म पर खड़ी है। फील्ड मार्शल ने PLA को मुबारकबाद दी। चीन के दिफा और कौमी तरक्की में PLA के किरदार को सराहा। कहा, पाक फौज और PLA भाइयों जैसे और अस्करी क़यादत के ज़ामिन हैं। चीनी सफ़ीर ने दहशतगर्दी के खिलाफ पाकिस्तान की कुर्बानियों को ख़िराज तहसीन पेश किया और स्ट्रेटेजिक शराकत दारी के अज़्म का इयादा किया। तकरीब में चीनी सफ़ीर जियांग ज़ाइडोंग ने बतौर मेहमान खुसूसी शिरकत की। इस मौके पर चीनी दिफाई अताशी मेजर जनरल वांग जोंग, चीनी सिफारत खाने के अफसरान और पाकिस्तान की तीनों मुसल्लह अफवाज के सीनियर अफसरान भी मौजूद थे।
تحریک تحفظ آئین پاکستان کی 2 روزہ آل پارٹیز کانفرنس کا اعلامیہ جاری کر دیا گیا ہے۔ اعلامیہ میں کہا گیا ہے کہ یک طرفہ عدالتی فیصلوں کا مقصد اپوزیشن کا مکمل خاتمہ ہے۔ سیاسی جماعتوں کی جانب سے نئے میثاق جمہوریت کی اشد ضرورت ہے۔ شرکا نے اسلام آباد میں کانفرنس کی بکنگ کینسل کرنے کی سخت مذمت کی۔ کہا حکومت کا یہ اقدام شہریوں کے آئینی اور قانونی حقوق پر حملہ ہے۔ کانفرنس کے بعد میڈیا بریفنگ میں مصطفیٰ نواز کھوکھر کا کہنا تھا کہ پاکستان میں اپوزیشن کو ختم کرنے کی کوشش کی جا رہی ہے۔ ملک میں آج پستائیت کا راج ہے، کاروباری طبقہ ملک چھوڑ رہا ہے۔ ہائیبرڈ نظام ملک سے اپوزیشن کا مکمل خاتمہ چاہتا ہے۔ تمام سیاسی جماعتوں کے درمیان گرینڈ ڈائیلاگ کیا جائے۔ اپوزیشن کو ختم کرنے کی جو کوشش کی جا رہی ہے اور تمام تر مشکلات کے باوجود جس طرح ہمارے وینیو کو کینسل کیا گیا، ہمارے لیے اسلام آباد میں کوئی بھی جگہ حاصل کرنا ناممکن بنا دیا گیا۔ اپنی اس کل جماعتی کانفرنس کا تحریک تحفظ آئین کی جانب سے انعقاد بھی کیا، جو اہتمام کر سکتے تھے ان مشکل حالات میں وہ کیا بھی۔ آج ملک میں بسنے والا کوئی طبقہ اور قومیت مطمئن نہ ہے۔ کاروباری طبقہ ملک چھوڑ کر اپنا سرمایہ بیرون ملک منتقل کر رہا ہے کہ اس وقت تمام سیاسی جماعتوں اور سیاسی قوتوں کے درمیان ایک نئے میثاق جمہوریت کی اشد ضرورت ہے۔ نئے میثاق کے لیے ایک قومی ڈائیلاگ کے بعد ملک میں تمام سیاسی قوتوں کے درمیان مکمل اتفاق رائے پیدا ہونا چاہیے۔ وزیر اطلاعات عطا تارڑ نے کہا ہے کہ تحریک انصاف کے مذائقہ خیز اور جھوٹ پر مبنی اعلامیے کا حقیقت سے کوئی تعلق نہیں۔ اپوزیشن اعلامیے پر رد عمل میں ان کا کہنا تھا کہ جب بھی کسی ملک کا سربراہ پاکستان آتا ہے تو یہ اس کر اپوزیشن والے اور ایک وہی گھسا پٹا اعلامیہ لے آتے ہیں جس کے اندر نہ تو کوئی اعداد و شمار شامل ہیں۔ جب بھی کسی ملک کا سربراہ پاکستان آتا ہے تو یہ اس وقت اس کے وزٹ کو سابوٹاج کرنے کے لیے اس طرح کی پریس کانفرنسز کرتے ہیں۔ ڈیفالٹ سے جو ہم ملک کو ترقی کی طرف لے کے گئے ہیں، بتا دیں کہ اس سے بہتر پالیسی ریڈی یہ کیسے کرتے۔ اور مجھے حیرانگی ہوئی کہ مصطفیٰ نواز کھوکھر صاحب کو بھی کہوں گا کہ اس سے زیادہ تو آپ کی اپنی اکانومی نے ترقی کی ہے جو ریل اسٹیٹ مافیا پہ مبنی ہے۔ آپ کی فیملی ویل نون ہے کہ انہوں نے اپنے ذریعے آمدن کیسے جو ہیں وہ بڑھائے ہیں، تو ذرا اس پہ بھی روشنی ڈال دیں۔ بانی پی ٹی آئی کی بہن علیمہ خان نے دعویٰ کیا ہے کہ بانی کے بیٹوں قاسم اور سلیمان نے پاکستان آنے کے لیے ویزوں کی درخواست دے دی ہے۔ ٹویٹ میں ان کا کہنا تھا کہ قاسم اور سلیمان نے پاکستانی ہائی کمیشن میں چند روز قبل درخواستیں جمع کروائیں اور ہائی کمیشن کی جانب سے کہا گیا ہے کہ ویزا وزارت داخلہ کی منظوری کے بعد جاری ہوگا۔ پی ایف یو جے نے پاکستان میں جمہوریت کے لیے بھرپور جدوجہد کی۔ صحافی ایم آر ڈی کی تحریک میں شامل تھے۔ پی ایف یو جے کے 75 سال مکمل ہونے پر تقریب سے بلاول بھٹو سرداری کا خطاب کہا۔ پیپلز پارٹی آزادی اظہار رائے پر یقین رکھتی ہے۔ بھارت کے خلاف جنگ میں میڈیا نے بہترین کردار ادا کیا۔ آپریشن بنیان و مرصوص میں ہماری پاک فضائیہ نے بھارتی فضائیہ کو شکست دی۔ ہر ایوری جنریشن آف جرنلسٹ نے اس تحریک میں اپنا حصہ ڈالا ہے۔ پاکستان پیپلز پارٹی پی ایف یو جے کا شکر گزار ہے۔ ہمارا اس بھارت کے ساتھ جو 5 دن کا جنگ رہا، پاکستان کی میڈیا برادری نے عالمی سطح پہ ایک مقابلہ ہو رہا تھا۔ بھارتی صحافت اور پاکستان کی صحافت آمنے سامنے آ گیا، اور میں فخر سے کہہ سکتا ہوں کہ جس طریقے سے پاکستان کی ایئر فورس نے بھارت کو 6-0 ہرایا ہے، تو ویسے ہی ہمارا صحافی برادری نے بھارت کے صحافی برادری کے مقابلے میں جو فریڈم آف دا پریس ہوتا ہے اس کا ثابت کیا اور دنیا نے دیکھا۔ اور میں یہ بھی کہنا چاہوں گا کہ جنگ سے پہلے ہمارے ڈیجیٹل میڈیا پہ کوئی پابندیاں تھیں، میرے خیال میں آج تک وہ پابندیاں واپس نہیں آئی ہیں۔ وزیر اعظم بلوچستان کے مسائل کے حل کے لیے پرعزم ہیں۔ اس حوالے سے کمیٹی تشکیل دی جائے گی جو مسائل کا قابل عمل حل پیش کرے گی۔ وزیر اعظم کے مشیر رانا ثناء اللہ بلوچستان کے رہنما مولانا ہدایت الرحمان کے ساتھ اسلام آباد میں میڈیا سے بات چیت۔ کہا پاکستان کا امن بلوچستان کے امن سے منسلک ہے۔ تشکیل دیں گے جس میں بلوچستان کی حکومت، بلوچستان کی اپوزیشن جماعتیں اور موجودہ وفد کے جو ارکان اور وفاقی حکومت اور وہاں پہ جو متعین ادارے ہیں جو بلوچستان میں امن و امان کی صورتحال کو کنٹرول کرنے، بہتر کرنے کے لیے جو ہے وہ اپنی قربانیاں پیش کر رہے ہیں، ان کے نمائندوں پہ مشتمل ہوگی۔ اور یہ کمیٹی جو ہے یہ ان تمام مسائل کی، مشکلات کی نہ صرف نشاندہی کرے گی بلکہ ان کے اوپر قابل عمل وہ تجاویز جو ہے وہ مرتب کرے گی جن کے اوپر عمل کر کے بلوچستان کے مسائل کو جو ہے وہ حل کیا جا سکے۔ بلوچستان کی ترقی جو ہے وہ بلوچستان میں امن سے مشروط ہے۔
सब्सक्राइब करें और बेल दबाएं ताकि कोई खबर रह न जाए।